आज से कई साल पहले की बात है। मेरे पास एक छोटी सी दुकान थी, एक छोटा सा घर था और एक बहुत बड़ा ख्वाब था। मैंने सालों की मेहनत से कुछ पैसे जमा किए थे। इरादा था कि शहर में एक कारोबार खोलूंगी, अपने बच्चों की जिंदगी बदलूंगी, अपने घर वालों का नाम रोशन करूंगी। एक जगह भी नजर में थी, सारी मंसूबाबंदी कर रखी थी, बस कुछ पैसे कम थे। उनके लिए जोड़ तोड़ कर रही थी और फिर एक गलती हुई और सब खत्म हो गया। उस वक्त मेरी एक करीबी सहेली थी, हम साथ प्ले बड़ी थी, साथ खेली थी। मैं समझती थी वो मेरी रूह की बहन है, मुझे उस पर पूरा भरोसा था। एक रात मैंने उसे सब कुछ बता दिया, अपना ख्वाब, अपनी जमा पूंजी, अपना मंसूबा, एक एक बात। वो मुस्कुराती रही, सर हिलाती रही, कहती रही, वाह यार, तुम जरूर कामयाब होगी। मगर अगले कुछ दिनों में उसने आहिस्ता आहिस्ता मेरा सारा मंसूबा अपने घर वालों को बता दिया। वही मंसूबा, वही जदा, वही हिसाब किताब, सब कुछ। और उन्होंने वो कारोबार मुझसे पहले शुरू कर लिया। जब मैं वहां पहुंची, कारोबार चल रहा था। वो ख्वाब जो मैंने सालों देखा था, किसी और का बन चुका था। मैंने अपनी सहेली से पूछा, तुमने ये क्यों किया? वो मुस्कुराई और बोली, यार, ये तो कारोबार है, इसमें बुरा मानने वाली कौन सी बात है। उस दिन मुझे पता चला, जो इंसान आपकी बातें सुनकर मुस्कुराता है, जरूरी नहीं कि वो आपका हमदर्द हो। कभी कभी वो सिर्फ मौका ढूंढ रहा होता है। मैं जुबैदा हूँ और आज मैं आपको वो 9 बातें बताना चाहती हूँ जो मैंने बहुत नुकसान उठाकर सीखी हैं, जिन्हें आपको कभी किसी भी हाल में किसी को नहीं बताना चाहिए, न दोस्त को, न रिश्तेदार को, और बाज औकात न घर वालों को भी। गौर से सुने। 9 नंबर वाली बात सबसे अहम है। पहली बात, अपने ख्वाब और मंसूबे कभी किसी को ना बताएं। ये सिर्फ मेरी कहानी नहीं, ये हर उस इंसान की कहानी है जिसने कभी जोश में आकर अपना ख्वाब किसी को बताया और फिर पिछताया। दुनिया में 2 तरह के लोग होते हैं, एक वो जो आपका ख्वाब सुनकर आपसे जलते हैं, और दूसरे वो जो आपकी हौसला शिकनी करते हैं। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो सच में आपकी खुशी में खुश हों। माहिरीन नफ्सियात कहते हैं, जब आप अपना ख्वाब किसी को बताते हैं तो आपका दिमाग समझने लगता है कि ख्वाब पूरा हो गया और आपकी मेहनत कम हो जाती है। यानी ख्वाब बताने से न सिर्फ आपका राज फाश होता है, बल्कि आपका जज्बा भी कमजोर पड़ जाता है। खामोशी से काम करो, कामयाबी खुद बोलेगी। दूसरी बात, अपनी माली हालत कभी किसी को ना बताएं, चाहे आप अमीर हो या गरीब। अपनी माली हालत किसी को बताना सबसे बड़ी गलती है। अगर आपने बताया कि पैसे हैं, तो रिश्तेदार कर्ज मांगने आ जाएंगे, दोस्त तवक्कुआत लगा लेंगे और हासिद लोग आपको नीचे घसीटने की कोशिश करेंगे। और अगर बताया कि पैसे नहीं, तो लोग आपको कमजोर समझेंगे, इज्जत कम हो जाएगी। मैंने एक बुजुर्ग को देखा था, बहुत अमीर थे मगर सादा रहते थे। मैंने पूछा क्यों? उन्होंने मुस्कुरा कर कहा, बेटा, जो पत्थर नजर आता है उसी पर ठोकर लगती है। अल्लाह की नेमत को हर किसी के सामने जाहिर करना जरूरी नहीं, बाज़ औक़ात ये आपकी तबाही का सबब बन जाता है। तीसरी बात, अपनी मोहब्बत और जज्बात कभी किसी को ना बताएं। इंसान का दिल सबसे नाजुक चीज है, और जब आप दिल की बात किसी को बताते हैं तो आप उसे एक ऐसी ताकत दे देते हैं जो कभी भी आपके खिलाफ इस्तेमाल हो सकती है। जो इंसान आपकी मोहब्बत जानता है वो आपको कंट्रोल कर सकता है। जो आपकी चाहत जानता है
وہ آپ کو بلیک میل کر سکتا ہے۔ جو آپ کی کمزوری جانتا ہے وہ آپ کو جب چاہیں توڑ سکتا ہے۔ اپنے دل کو محفوظ رکھو، یہ آپ کا سب سے قیمتی خزانہ ہے۔ چوتھی بات، اپنے گھر کے مسائل کبھی باہر نہ لے جائیں۔ ہر گھر میں مسائل ہوتے ہیں، یہ زندگی کا حصہ ہے، مگر یہ باتیں چار دیواری کے اندر ہی رہنی چاہیے۔ جب کوئی گھر کی بات باہر لے جاتا ہے تو لوگ مسئلہ حل نہیں کرتے بلکہ اس میں مزید آگ لگاتے ہیں۔ ایک بزرگ نے کہا تھا، جو گھر کی بات گھر میں رکھتا ہے اللہ اس کے گھر میں برکت ڈالتا ہے۔ اپنے گھر کی عزت کرو، یہی آپ کی سب سے بڑی دولت ہے۔ پانچویں بات، اپنی کمزوریاں اور ڈر کبھی کسی کو نہ بتائیں۔ ہر انسان میں کوئی نہ کوئی کمزوری ہوتی ہے، اس میں کوئی برائی نہیں، مگر جب آپ اپنی کمزوری کسی کو بتاتے ہیں تو آپ اسے اپنا ہتھیار دے دیتے ہیں۔ چھٹی بات، اپنے احسانات اور نیکیاں کبھی کسی کو نہ بتائیں۔ جب آپ کسی کے ساتھ بھلائی کرتے ہیں اور پھر سب کو بتاتے ہیں تو آپ کی نیکی ضائع ہو جاتی ہے، اور دنیاوی نقطۂ نظر سے بھی جس پر آپ نے احسان کیا، جب آپ اسے سب کے سامنے یاد دلاتے ہیں تو اس کی عزت نفس مجروح ہوتی ہے اور وہ آپ کا دشمن بن جاتا ہے۔ نیکی کرو اور بھول جاؤ، اللہ دیکھ رہا ہے، آپ کو کسی اور گواہ کی ضرورت نہیں۔ ساتویں بات، اپنی اگلی چال یا فیصلہ کبھی کسی کو نہ بتائیں۔ شطرنج کا ایک اصول ہے، جو کھلاڑی اپنی چال پہلے بتا دے وہ کھیل ہار جاتا ہے۔ زندگی بھی ایسی ہی ہے، جب کوئی بتاتا ہے کہ میں یہ کاروبار شروع کرنے والی ہوں تو حاسد لوگ راہ میں روڑے اٹکانا شروع کر دیتے ہیں۔ غلط مشورے ملتے ہیں، کان بھرے جاتے ہیں اور وہ انسان اپنے ہی فیصلے سے پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ خاموشی سے کام کرو، جب کام ہو جائے تب دنیا کو بتاؤ۔ آٹھویں بات، اپنی ناکامیاں اور تکلیفیں کبھی کسی کو نہ بتائیں۔ یہ ایک تلخ سچ ہے، دنیا میں آپ کی تکلیف پر رونے والے بہت کم ہوتے ہیں۔ اکثر لوگ آپ کی ناکامی سن کر اندر سے خوش ہوتے ہیں اور باہر سے ہمدردی دکھاتے ہیں۔ اپنی تکلیف اپنے رب کو بتاؤ، وہ سنتا ہے، وہ سمجھتا ہے، وہ بدلتا ہے۔ دنیا آپ کے زخم پر مرہم نہیں رکھتی بلکہ نمک چھڑکتی ہے۔ اپنی ناکامی کو اپنی طاقت بناؤ، اسے کمزوری کا اشتہار مت بناؤ۔ 90 بات، اور یہ سب سے اہم ہے، اپنا ایمان اور روحانی سفر کبھی کسی کو نہ بتائیں۔ جب کوئی انسان اللہ کی طرف پلٹتا ہے، توبہ کرتا ہے، نماز شروع کرتا ہے، قرآن پڑھنا شروع کرتا ہے، تو شیطان کا سب سے پہلا حملہ یہ ہوتا ہے کہ اسے دوسروں کو بتانے پر مجبور کرو، اور جب وہ بتاتا ہے تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں، پرانے گناہ یاد دلاتے ہیں، اور وہ انسان جو ابھی ابھی اللہ کی طرف مڑا تھا واپس مڑ جاتا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا، اپنی نیکی کو اتنا چھپاؤ جتنا اپنے گناہ کو چھپاتے ہو۔ اللہ کی طرف خاموشی سے چلو، یہ سفر تمہارا ہے، دنیا کا نہیں۔ اور اب آخری بات، میں آج آپ سے پورے یقین کے ساتھ کہتی ہوں، خاموشی کمزوری نہیں، خاموشی سب سے بڑی طاقت ہے۔ کم بولو، زیادہ سوچو اور خاموشی سے کام کرو۔ ہر کندھا سر رکھ کر رونے کے لیے نہیں ہوتا، ہر کان سننے کے لیے نہیں ہوتا، ہر مسکراہٹ محبت کی علامت نہیں ہوتی۔ اپنے جذبات کو اپنی طاقت بناؤ، کمزوری نہیں۔ آپ سے ایک سوال، کیا آپ کی زندگی میں کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے کسی پر بھروسہ کیا اور انہوں نے آپ کو مایوس کیا؟ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں، کیونکہ
آپ کی کہانی کسی اور کے لیے سبق بن سکتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور زبیدہ ٹاکس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔